का संविधान, भारत का देश उस वक्त मजबूत होगा जब भारत की सबसे बड़ी अक़लियत मुसलमानों में उनकी एक सियासी लीडरशिप पैदा होगी। जब तक हम अपनी सियासी लीडरशिप को पैदा नहीं करेंगे, हम कमजोर रहेंगे, हमसे नाइंसाफी होती रहेगी और हमारा इस्तेसाल किया जाएगा। भारत की जमहूरियत को अगर मजबूत करना है, संविधान में और यकीन पैदा करना है, तो हमको अपनी लीडरशिप को पैदा करना है। और याद रखिए, कोई आसमान से कोई आकर तुम्हारा नेता नहीं बनेगा, या जमीन से निकल कर वो तुम्हारा हमदर्द नहीं बोलेगा, बल्कि आज आपको अपने ही दरमियान से अपने इत्तेहाद की ताकत और कुव्वत की बुनियाद पर आपको अपने नेता को बनाना पड़ेगा। 5 साल पहले मजलिस ने कोशिश की, मगर हमको अफसोस इस बात का है कि जिसको हमने अपना समझा, जो मुसीबत में थे, जब उनके घर के लोग उनका हाथ थामने को तैयार नहीं थे, जब वो मुझसे मुलाकात किए तो आंख में आंसू थे और कहा कि आप हमारा हाथ थाम लो, हमको कोई चारा नहीं है, हमको लोग छोड़कर चले जा रहे हैं। हमने बराबर इस बात को सोचा, अख्तर भाई से बात की और हमने उनका साथ दिया इस उम्मीद पर कि वो एक बड़े बाप के बेटे हैं, वो अपने बाप को अपने किरदार में जिंदा रखेंगे, वो तस्लीम साहब को जिंदा रखेंगे उनकी जिद्दोजहद की बुनियाद पर। मेरे अजीज दोस्तों, मैं ये बात इसलिए कह रहा हूं कि मेरे वालिद मरहूम 2008 में उनका इंतकाल हुआ और मेरे वालिद के इंतकाल के एक 10 दिन के अंदर हैदराबाद से एक 300 किलोमीटर दूर हमारे जाबिर साहब भैंसा के सदर हैं, एक इलाका भैंसा, उन्होंने फोन कर मुझे कहा कि वाटोली एक मुकाम है, वहां पर एक घर के अंदर हिंदू वाहिनी के ग्रुप के लोगों ने 6 मुसलमानों को जिंदा जला दिया। और जाबिर साहब ने कहा कि साहब आप कैसा भी करो वहां पर पहुंचना आप। मैं अकेला घर से निकला और जब मैं घर से अकेला, मेरे पास गाड़ी थी फोर्ड एंडेवर, आप यकीन जानिए 250-300 किलोमीटर का सफर रात के अंधेरे मैंने अकेले तय किया। और सिर्फ इसलिए तय किया कि मुझे किसी ने कहा था कि अगर तुम्हारे वालिद को जिंदा रखना है तो तुम उनकी तरह उनकी राह पर चलो, लोगों की मदद करो। मैं खैर अकेले वहां पर पहुंचा, बहुत एहतजाज हुआ, हम अपने हाथों से उन जली हुई लाशों को उठाकर निकाले। वहां के उस वक्त के होम मिनिस्टर के गाड़ी के सामने मैंने ठहर कर मजलिस के रुफ़ाओं के साथ एहतजाज किया, जब वहां पर उस वक्त के आंध्र प्रदेश में कांग्रेस की हुकूमत थी। सुबह रात हो गई, सुबह में वापस जब हैदराबाद जा रहा था तो निजामाबाद के इलाके में एक पेट्रोल स्टेशन पर मैं अपनी गाड़ी में डीजल जला रहा था। एक बुजुर्ग चलते हुए आए, बड़े बुजुर्ग थे, ज़ईफ थे, उन्होंने मुझसे कहा कि तुम असदुद्दीन ओवैसी हो? मैंने कहा हाँ। उन्हें मुझसे पूछा कहाँ से आए हो? मैंने कहा कि ये वाटोली में एक परिवार के 6 लोगों को जिंदा जला दिया गया। मैं वहां पर गया, उस बुजुर्ग ने मुझे अपने करीब बुलाया और बुलाकर मुझे अपने गले से लगाकर कहा कि बेटे तुम्हारा बाप मरा नहीं, तुम्हारा बाप जिंदा है अभी। मेरे भाई, ये जज्बे को जिंदा रखना पड़ेगा। कोई तस्लीम साहब का बेटा होना आसान है, मगर तस्लीम साहब को जिंदा रखना वो सबसे बड़ी मुश्किल काम है। मैं कहना चाह रहा हूं, शाहनवाज तुमने तस्लीम साहब को जिंदा नहीं रखा, अख्तरुल ईमान और ओवैसी ने तस्लीम साहब को जिंदा रखा। तुमने अपने किरदार से बता दिया कि तुम कौम और मिल्लत से मोहब्बत नहीं करते। तुम तो सिर्फ जो हुकूमत में होगा उसके आगे तुम अपनी गर्दन को झुका दोगे और अपने ज़मीर की नीलामी तुमने कर दी। मैं आपको बताना चाह रहा हूं कि हमने बुरे वक्त में उस शख्स का हाथ थामा, मगर आज उस शख्स ने अपने साथ न सिर्फ अपने आप को रुस्वा किया, बल्कि पूरे सीमांचल की जनता को उसने धोखा दिया। अगर तस्लीम साहब आज जिंदा होते तो नहीं मालूम शाहनवाज तुमसे तुम्हारा क्या हाल करते हो कि तुमने जबान देकर तुम मुकर गए। तुमको मैं बार बार बोलता रहा कि मत करो ये काम। मैं तुमको बार बार कहता रहा कि देखो मजलिस से वाबस्ता रहो। जनता ने हमको बड़ी मोहब्बत से, बड़ी आरजुओं से, उम्मीद से हमको कामयाब करती है। हम हजारों लाखों लोगों को नहीं जानते जो निकल कर वोट डालते हैं, हम उनको नहीं जानते जो रात के अंधेरे में उठकर तुम्हारी और हमारी कामयाबी के लिए दुआएं करते हैं। हम नहीं जानते उन माँ और बहनों को जो हमारी कामयाबी के लिए रोजा रखती हैं। मगर इन तमाम लोगों ने आपके और हमारे जज्बात को बालाए ताक रखकर
اپنی ذاتی مفاد کے لیے چند مہینوں کا ڈپٹی سی ایم تھا تیجسوی، تم نے اس کے پاس لے کر چلے گئے، مگر کیا ہوا؟ نہ تم کو کچھ فائدہ ہوا، کیا فائدہ ہوا؟ کچھ مل گئے ہوں گے تم کو، جو بھی تم کو ملا ہوگا، مگر تم نے اس عوام کا اعتماد کھو دیا، تم نے ان غریبوں کا اعتماد کھو دیا، تم نے ان غریبوں کی محبت کو کھو دیا۔ تو بہرحال عزیز دوستوں اور بزرگوں، میں آپ سے وعدہ کر رہا ہوں کہ جو کوئی بھی امیدوار اخترالایمان صاحب جوکی کے لیے منتخب کریں گے، انتخاب کریں گے، میں آپ سے وعدہ کر رہا ہوں کہ انشاءاللہ تعالی وہ آپ کو چھوڑ کر نہیں جائے گا، انشاءاللہ تعالی وہ زندہ رہے گا تو تمہارے درمیان میں رہے گا۔ اگر اللہ کا حکم ہوگا تو وہ قبرستان بھی جائے گا تو تمہارے کندھوں پر جائے گا انشاءاللہ تعالی۔ جو لوگ دھوکہ دیتے ہیں، دیکھیے یاد رکھیے، صبح قیامت تک لوگ ٹیپو سلطان کو شیر کہیں گے، میر جعفر میر صادق کو شیر نہیں کہتے، اس کو غدار کہتے ہیں۔ صبح قیامت تک کربلا سے جو آواز آ رہی ہے، کربلا کے ریگزاروں سے جوکی کی عوام آواز آ رہی ہے، جس نے وقت کے یزید کے سامنے سر جھکانا پسند نہیں کیا بلکہ اپنی گردن کٹانا پسند کیا۔ کربلا پکار پکار کر کہہ رہا ہے کہ یزید ملعون ہے اور حسین زندہ ہے اور زندہ رہے گا۔ تو یہ لوگ ان باتوں کو یہ سمجھ نہیں سکے، یہ اب آپ کی محبت کو راجد کے آفس پر نیلام کر دیے، یہ آپ کے ووٹوں کو راجد کے آفس پر نیلام کر دیے۔ خیر کوئی فرق نہیں پڑتا، یاد رکھو غداری کرنے والوں، تم بھی مرو گے، میں بھی مروں گا، مگر میرے مرنے کے بعد بھی سیمانچل میں مجلس کا جھنڈا اونچا رہے گا انشاءاللہ۔ تمہارے مرنے کے بعد تمہارا جھنڈا، تمہارا نام و نشان بھی نہیں رہے گا انشاءاللہ تعالی۔ میں کہہ رہا ہوں ہم سب اس دنیا سے چلے جائیں گے، میں اخترالایمان، مگر جب ہم جائیں گے نا تو جس طرح تسلیم صاحب کے جنازے میں لاکھوں لوگ آئے تھے، اسی طرح ہم کو لاکھوں لوگ کے کندھے پر ہم جائیں گے اور ان دعا کریں گے ہمارے لیے۔ مگر تم جیسے غدار لوگ جب جاؤ گے نا، نہیں معلوم لوگوں کے دلوں میں کیا خیال ہوگا، لوگ کیا بولیں گے مجھے نہیں معلوم۔ ابھی بھی وقت ہے، توبہ کر لو، ابھی بھی وقت ہے، توبہ کر لو اور میدان چھوڑ کر چلا جاؤ۔ تم نے جو غلطی کی، اس غلطی کا حساب یہی ہے کہ تم میدان چھوڑ کے چلے جاؤ۔ ارے یاد رکھو، اللہ بڑا ہے، اللہ فیصلہ کرنے والا ہے۔ اور جو لوگ الزام لگاتے مجلس پر کہ ووٹ کاٹنے آئے ہیں، ارے میرے بھائی، اخترالایمان نے ایک خط لالو پرساد یادو صاحب کو لکھا، ایک خط ان کے بیٹے تیجسوی کو لکھا اور لکھ کر دیا کہ اگر ہم بی جے پی کو اور نتیش کو بہار میں روکنا چاہتے ہیں تو آؤ ہم تم کو پیشکش کرتے ہیں کہ تم ہم کو 6 سیٹ دے دو، 5 تو ہم جیت کر آئے تھے، 6 دے دو، اگر تم جیتتے ہو تو منتری مت بناؤ۔ اخترالایمان نے کہا کہ سیمانچل کی جنتا کے لیے ایک سیمانچل ڈیولپمنٹ کونسل بنا دو تاکہ سیمانچل کا غریب اس بات کو محسوس کر سکے کہ اس سے انصاف ہوگا۔ سیمانچل کی جنتا جو سیلاب میں اس کے لاکھوں ایکڑ زمین کٹ جاتی ہے، وہ سیلاب کے پانی کی نکاسی ہو، کسان کو فائدہ ہو، بچوں کے لیے سکول ہو، نوجوان اپنی جوانی میں اپنے ماں باپ اور اپنی بیوی کو چھوڑ کر پنجاب کی کھیتوں میں کام نہ کرے بلکہ سیمانچل میں رہے۔ ہم نے کہا کہ سیمانچل کا ڈیولپمنٹ کراؤ، مگر اب نہیں معلوم کہ راجد کیا کرے گی، مگر جوکی کی عوام، بہار کی عوام، سیمانچل کی عوام، یاد رکھنا اس بات کو کہ اگر کل بی جے پی یہاں پر خدا نخواستہ اقتدار پر آتی ہے تو میرے الفاظ کو یاد رکھنا کہ اویسی نے آ کر ہم کو باخبر کیا تھا کہ اخترالایمان نے خط لکھ کر کہہ دیا تھا کہ آؤ، باوجود اس کے کہ تم نے ہمارے 4 MLAs کو، ان ضمیر فروشوں کو تم نے خرید لیا، ہم بہار کی جنتا کے لیے، بہار کے روشن مستقبل کے لیے، سیمانچل کے انصاف کے لیے ہم نے دوستی کا ہاتھ بڑھایا تھا۔ مگر یاد رکھو تیجسوی، تمہاری پارٹی تم کو مبارک، تم جو فیصلہ کرو گے تم اس کے ذمہ دار ہوگے، مگر ہماری اس دوستی کی پیشکش کو اگر کوئی کمزوری سمجھتا ہے تو خبردار، یہ ہاتھ مجلس کے بڑے دراز ہیں،
جو دوستی کے لیے بھی آتے ہیں اور تمہارے گریبان کے تار سے کھیلنے کے لیے بھی تیار ہے۔ بہرحال میرے عزیز دوستوں اور بزرگوں، کیا آنے والے ویدھان سبھا میں آپ کس کا ساتھ دیں گے؟ وفادار کا ساتھ دیں گے؟ پتنگ چھاپ پر بٹن دبے گا؟ غدار کا تو ساتھ نہیں دیں گے نا، تو وفادار کا ساتھ دیں گے تو میرے ساتھ نعرہ لگائیے، سیمانچل کی جنتا زندہ باد، سیمانچل کی جنتا، سیمانچل کی جنتا، نعرہ تکبیر۔